रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। मैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हूँ और आज हम डिस्कस कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट से जुड़े हुई चंद अहम डेवलपमेंट। सबसे पहली बात तो ये है कि FIA की जानिब से सहाफ़ियों को हरासगी से मुतल्लिक इम्पोर्टेड जो केस है उसकी समाअत आज चीफ जस्टिस के सरबराही में बेंच ने की और दौरान समाअत जो है वो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा ने जो है वो फेक न्यूज़ को जो है वो आड़े हाथों लिया और सहाफ़ियों के ज़ाब्ता अखलाक पे भी उन्होंने बात की और वाज़ेह तौर के ऊपर उन्होंने कहा कि जब कोई ख़बर झूठी चलाई जाती है और जो रिपोर्टर, जो सहाफ़ी, जो मीडिया चैनल वो झूठ चलाता है, क्या उनका मुहासबे का कोई तरीक़ाकार है, क्या उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो सकती है। इस हवाले से प्रेस एसोसिएशन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के वकील सलाउद्दीन जो है वो रोस्टम पे थे। उनसे पूछा कि यार आप बताएं, तो उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो उन्होंने कहा, काजी साहब ने कहा कि अगर कोई वकील ऐसा करे तो फिर तूने कहा वो तो बार उसको शुकाज नोटिस देती है और फिर वो अगर चीज़ें उनसे साबित हुई होती है तो फिर उसके खिलाफ कार्रवाई होती है या उसका लाइसेंस वगैरह मनसूख भी हो जाता है। तो उन्होंने कहा आज तक कोई लाइसेंस मनसूख हुआ? उन्होंने कहा ऐसा तो ऐसा नहीं हुआ। तो फिर उन्होंने कहा ये जो मीडिया के लोग हैं ये जो है चीफ जस्टिस को अपनी ही मिसाल देनी पड़ी। उन्होंने कहा कि यहाँ पे कुछ रिपोर्टर्स ने, कुछ सहाफ़ियों ने जो है अपने तौर पर ये स्टोरियाँ चला दी थी कि एक मुलाकात के अंदर मेरी अहलिया सरीना ईसा भी मौजूद थी। तो उन्होंने कहा कि उसमें तो कोई सदाकत और कोई सच्चाई नहीं थी, लेकिन वो ख़बर जो है वो चलती रही। अब उस ख़बर का जो है वो एक झूठी खबर थी। अब उसका किस तरीके से उन सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ या उन लोगों के ख़िलाफ़ या उन मीडिया हाउसेस के ख़िलाफ़ जिन्होंने ऐसी झूठ या बहतान या इफ्तरा पर मबनी खबर चलाई, उसका कोई तदारुक कोई हो सकता है। तो ये बेसिकली जो मीडिया के रूल्स एंड रेगुलेशन भी है, ज़ाब्ता अखलाक भी है, उसमें भी कहीं पे ऐसा नहीं है। वैसे ये होता है कि अगर कोई सहाफ़ी होता था, वो प्रिंट की बात थी। अब प्रिंट में ये होता था कि अगर कोई सी सहाफ़ी से कोई गलत खबर चल जाती थी, दूसरी साइड तरदीद आ जाती थी, तो वो तरदीद जो है वो बेन ही उसी तरीके से छापनी पड़ती थी और इदारा या वो सहाफ़ी जो है वो अपनी गलती तस्लीम करता था, तो वो एक चीज़ रिकॉर्ड की दुरुस्तगी हो जाया करती थी। लेकिन ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में जो है वो ऐसा नहीं है। बस खबर थी, वो चली गई और बस गई, फिर उसको जो है वो उसकी उस तरीके से तरदीद या उस तरीके से वो चीज़ें जो है उसको लुक आफ्टर नहीं किया जाता। तो यूँ सहाफ़ी वाले केस के अंदर चीफ जस्टिस ने कहा कि 6 दरख्वास्त गुजार हैं, इसमें जो रूल्स रेगुलेशंस के लिए आए थे कि मीडिया के रूल्स और रेगुलेशन बनने चाहिए, तो उन्होंने कहा कि उन दरख्वास्त गुजारों को क्या हो गया है। अभी कोर्ट में तो एक भी दरख्वास्त गुजार नहीं है। दरख्वास्तें दायर कर देते हैं, फिर शायद आउट ऑफ कोर्ट या तो सेटलमेंट हो जाती है या कुछ ऐसा हो जाता है कि वो फिर जो है उसको परसू ही नहीं करते। तो आज इस मामले पे जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन तमाम दरख्वास्त गुजारों को फिर से नोटिस जारी कर दिया और इन पर्सन तलब किया है कि वो आए और अपना मौक़िफ़ बताएं कि आया वो ये केस चलाना चाहते हैं, नहीं चलाना चाहते। यहाँ तक एक दरख्वास्त गुजार ने ख़त में यहाँ तक लिखा था कि जी मैं अपनी दरख्वास्त वापस लेना चाहता हूँ। ये जो मीडिया रूल्स एंड रेगुलेशन वाला मैटर है, ये मैटर अब हुकूमत ने अपने हाथ में ले लिया है और हुकूमत इस पर जो है वो काम कर रही है। तो इस हवाले से जब चीफ जस्टिस ने अटार्नी जनरल से पूछा कि क्या वाकई हुकूमत इस हवाले से कोई इक़दाम कर रही है, तो अटार्नी जनरल ने कहा कि ऐसा तो कुछ भी नहीं है। तो अपने तौर के ऊपर यानी कि वो हुकूमत के ऊपर भी एक जो है वो गलत वो चीज़ डाल दी गई। तो बहरहाल अब तलब किया है, देखते हैं कि इस मामले पर फर्दर कोर्स ऑफ एक्शन क्या होता है। और सुप्रीम कोर्ट जो इतने बड़े एक अहम इशू को लेके बैठी है और फिर इस इशू में और भी बहुत सारी चीज़ें जो है वक्त के साथ साथ खुल के ये सामने आती है। जैसे ये फ़ेक न्यूज़ को आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फ़ेक न्यूज़ से मुतल्लिक जो है वो बड़ी एक वाज़े और खुल के बात की। तो ये एक ज़रूरी भी है। देखें पाकिस्तान में हमने देखा कि यहाँ पे यानी एक झूठी न्यूज़ के ऊपर पूरा का पूरा मीडिया ट्रेंड भी बनते देखा, सोशल मीडिया भी। और जब आप जाते हैं कि यार ये ट्रेंड है, वायरल हो रही हैं चीज़ें, ये क्या है, तो जो बेस होती है वो फेक होती है। यानी कि फेक खबर के ऊपर जो है पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा कर दिया जाता है। और आजकल अफसोस से कहना पड़ेगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़ ईसा
کے خلاف تو ویسے ہی شروع سے ہی ایک مکتب فکر تھا، ایک پولیٹیکل پارٹی تھی جس نے جب وہ چیف جسٹس نہیں بنے تھے اور ان کی حکومت تھی، انہوں نے بہتیرہ کوشش کی کہ اس کو جو ہے وہ سپریم کورٹ سے نکال باہر کیا جائے. اس حوالے سے ریفرنس آیا جو بدنیتی پہ ثابت ہوا، وہ سارا کچھ تو انہوں نے تو اپنی حکومت میں بھی کوشش کی تھی. اب وہ پولیٹیکل پارٹی اگرچہ وہ اقتدار میں نہیں ہے لیکن وہ موجود تو ہے. اس کے سوشل میڈیا پاکستان میں سب سے زیادہ اسی کا سٹرانگ ہے، تو وہ تو شروع دن سے ہی قاضی صاحب کے خلاف ایک پورا پراپیگنڈے کو ایکسلریٹ کیے ہوئے تھے. لیکن اب ان کو مزید ہم نوا مل گئے ہیں، اور وہ ہم نوا کیا ہیں؟ ود ان جوڈیشری بھی، ود ان میڈیا بھی، اور ود ان ماسز بھی. ایک پولرائزیشن تو تھی، لیکن وہ جو پاپولسٹ اپروچ کے والے لوگ ہوتے ہیں وہ جو ہے آج کل ان کی بہت زیادہ ہم نوا ہیں. لیکن اگر اس کو ہم تھوڑا غور سے دیکھیں تو بات یہ تو ٹھیک ہے کہ خود تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں عمران خان، وہ بھی پاپولسٹ اپروچ رکھتے ہیں. دیکھیں تحریک انصاف عمران خان کی پوری جو سیاست ہے وہ پاپولسٹ اپروچ پہ ہے. اس کو پتہ ہے کہ عوام کی نبض کیا ہے، کس طریقے سے ہے. وہ نہ ہی قاعدہ دیکھتے ہیں، نہ ہی قانون دیکھتے ہیں، نہ ہی آئین دیکھتے ہیں، اور نہ ہی سیاست کے جو دو پیچ ہیں وہ دیکھتے ہیں. وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے عوام کے دماغوں کو مینوپولیٹ کرنا ہے ایک جھوٹے نریٹو کے ذریعے، ایک پاپولسٹ اپروچ کے ذریعے. تو خود عمران خان جو اپنی پاپولسٹ اپروچ ہے، تو اسی طریقے سے ہمارے یہاں پہ کچھ ججز بھی ہیں. ایک جج کا میں برملا نام لینا چاہ رہا ہوں، بلکہ وہ ہیں اپنے پیارے معزز جج جسٹس اطہر من اللہ خان. جسٹس اطہر من اللہ کی پوری ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ بہت اچھے جج ہیں، لیکن ان میں ایک چیز ہے کہ وہ اس کے جتنے بھی فیصلے ہیں، جتنے بھی ان کا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اگر ہم دیکھ لیں تو وہ پاپولسٹ اپروچ کے زیادہ حامی رہے ہیں. یعنی کہ وہ پاپولسٹ اپروچ پہ جا کے فیصلے کرتے ہیں عوام کے اس میں، تو وہ اس کو پاپولر ہونے کا یعنی کہ زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں شوق رہا ہے. تو وہی اس پورے معاملے پہ بھی آج کا جو پاکستان کا اور خاص کر عدالتی منظرنامہ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ان 6 ججز سے منسلک ہے جنہوں نے خط لکھا، اور اس میں 7 رکنی بینچ بھی بیٹھا اور یہ سارا کچھ ہے. تو اس میں جسٹس اطہر من اللہ کا ایک بہت بڑا کلیدی کردار ہے. ہمارے کوئی دوست یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ جب کوئی جج جو ہے وہ سپریم کورٹ کا جج بن جاتا ہے تو وہ اپنی متعلقہ ہائی کورٹ کو جو ہے وہ خیر باد کہہ دیتا ہے، اس کی سیاست میں انوالو نہیں ہوتا. لیکن جسٹس اطہر من اللہ کو یہ ایج حاصل ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ یہیں پہ ہے، وہ خود اسلام آباد میں رہتے ہیں، اور سپریم کورٹ تو وہ پھر جو ہے اپنی اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو انٹرنل پالیٹکس ہے وہ اس کو خیر آباد ابھی تک نہیں کہہ سکے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں وہ موجود ہیں، اور اس کو بلکہ عملی جامہ ابھی تک پہنائے ہوئے ہیں، اور اپنا کردار جو ہے اس میں کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں. اور اسی وجہ سے 6 ججز یہ موسٹلی انہی کی اپوائنٹی ہیں. 5 ججز کو تو شاید اطہر من اللہ کے دور میں یہ اپوائنٹمنٹ ہوئی تھی، اور انہی کو وہ انفلوئنس کر کے چیف جسٹس قاضی فیاض عیسیٰ کے خلاف ایک دباؤ بنانا چاہ رہے ہیں. لیکن اب دیکھتے ہیں قاضی صاحب اس پہ کیسے. اب قاضی صاحب خود چونکہ وکٹم رہے ہیں، قاضی صاحب کو خود پتہ ہے ان ساری چیزوں کا، اور وہ ان کو پتہ ہے کہ پراپیگنڈا کیا ہوتا ہے اور کس طریقے سے کیا جاتا ہے، اور جھوٹ اور افتراء کس طریقے سے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ جتنا بھی جھوٹ بول رہے ہیں، کچھ بھی کر لیں، ایک بات ہے کہ سچ نے ایٹ دی اینڈ غالب آنا ہوتا ہے. اور آپ جتنے بھی پاپولسٹ اپروچ پہ چلے جائیں، بات یہ ہے کہ جو آئین اور قانون ہے، جو طریقہ کار ہوتا ہے، ایٹ دی اینڈ اسی نے ہی جو ہے وہ اسی کو ہی برتری حاصل ہوتی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ مزید صورتحال کیسے چلتی ہے. لیکن یہاں پہ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ تھوڑا ڈسکس کرتے ہیں. وہ یہ ہے کہ خبر یہ آئی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز کو کوئی خط لکھا گیا، اور اس خط کے اندر جو ہے وہ کوئی پاؤڈر تھا.